बात करनी है शहबाज शरीफ और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान होने वाली एक बखरी टाइप की मुलाकात। लेकिन बात करने से पहले आप सबके लिए वही जो है दोस्ताना मशवरा है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इससे पहले कि आप आगे बढ़ें, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी भी बजा दें ताकि आपका और खरियां खरियां का राब्ता और भी मजबूत हो जाए। अब बात कर लेते हैं उस वक्री टाइप की मुलाकात की। जलसों में उछल उछल कर हबीब जालिब का इनकलाबी कलाम पढ़ने वाले शहबाज शरीफ ने जिस जोशो खरोश, खुश दिली, खुश मिजाजी से कल अपने मातहत आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया, वो पाकिस्तान की सियासी तारीख में अपनी मिसाल आप था। कम अज कम मैंने तो अपनी आंखों से किसी जो है अवामी वजीर आजम को आर्मी चीफ के सामने रेड कारपेट की तरह बिछते हुए नहीं देखा। ज्यादातर वजीर आजम यही कुछ करते हैं, आर्मी चीफ के सामने भी भीगी बिल्ली बन जाते हैं, खुशामद करते हैं जिसे हम बूट पॉलिश कहते हैं, इसमें कोई कसर नहीं छोड़ते। लेकिन ये सब कुछ वो दफ्तर के अंदर और कैमरे की आंख से ओझल होकर करते हैं। शहबाज शरीफ की जो इस्तकबाली तैयारियां थी जनरल आसिम मुनीर के लिए, उनको देखकर मुझे पंजाबी फिल्म का एक गाना याद आ गया। क्योंकि शहबाज शरीफ खुद भी बहुत अच्छा गुलकार है, तो हो सकता है कि ये जब वो आर्मी चीफ के इस्तकबाल की तैयारियां कर रहा था तो वो भी इसी किस्म का गीत जो है वो गुनगुना रहा हो। तो गीत ये है कि माही आवेगा ते फुल्ला नाल धरती सजावांगी, ओनू दिल वाले रंगले पलंग ते बिठावांगी। यही कैफियत मुझे कल नजर आ रही थी कि माही के आने का इंतजार था और जब दफ्तर जो है वो फूलों से सजाया जा रहा था। शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ का जिस तरह अपने दफ्तर से बाहर आकर इस्तकबाल किया और फिर जिस तरह गर्मजोशी के साथ तबादला सैल्यूट किया, अब वो उसका तो काम है सैल्यूट मारना, तो इसने भी कोई कसर नहीं छोड़ी शहबाज शरीफ ने। इसने भी तकरीबन जितनी इसकी सेहत इजाजत देती थी उसके मुताबिक सैल्यूट मार दिया, क्योंकि शहबाज शरीफ की कमर का मसला होता है तो ये ज्यादा जोर से पाँव जमीन पे नहीं मार सकता। तो बहरहाल इसने तबादला सैल्यूट किया और इससे अपने जो इसका अडियाला वाला सियासी हरीफ है और सदारत खप्पे वाला दोस्त, इन लोगों को जो पैगाम देने थे वो पैगाम इसने बड़ी अच्छी तरह दे दिए। अब इस पैगाम और ये मुलाकात की जो बॉडी लैंग्वेज है, इसके बहुत सारे सियासी फायदे होंगे। फौजी सरपरस्ती जो है वो मिलती रहेगी और भानुमति का जो कुंभा है इनके साथ, उसको जोड़े रखने में मदद मिलेगी। खासकर ऐसे इत्तेहादियों को साथ रखने में जो है वो मदद मिलेगी जो कि नीम दिली से इस हुकूमत में शामिल हुए। वो शामिल नहीं होना चाहते थे लेकिन बेचारे क्या करें, जर्नैली छड़ी के आगे बेबस हैं। और इस वीडियो में जो आर्मी चीफ की आओ भगत देखकर थड़े वाली जुबान में आप यूं कह सकते हैं कि वो जर्नैली बाबा ऊपर देखकर मुल्क के जो अवाम है और जमहूरियत, इन दोनों को जो है दुख भी रंज भी हुआ होगा और इनको नुकसान भी होगा। जो तबका इस मुल्क में जमहूरियत के फरोग और अवामी इक़्तिदार के ख्वाब देख रहा है वो तो बहुत मायूस होगा। उसे नजर आ रहा है कि एक ऐसी हुकूमत जिसमें मुल्क की दो बड़ी जमातें शामिल हैं, वो मुल्क के आइन की बजाय ऐसी फोर्स को सलूट मार रही हैं जिसका माजी हाल दोनों ही अब पाकिस्तान के अवाम को मुआशी और जमहूरी तौर पर कुचलने में गुजरे। और इस वीडियो की वजह से मुस्लिम लीग नून, जिसके शीन होने में मुझे तो कोई शुबा नहीं, लेकिन जिन वर्कर्स को अभी तक कोई शुबा था उनका ये शक जो है ये वीडियो देखकर दूर हो गया होगा। बहरहाल ये जो इस्तकबाली वीडियो है, इसके मंजर आम पर आने के बाद शहबाज शरीफ का जो बतौर वजीर आजम है बैनुल अक़वामी वक़ार है वो उसमें कमी आएगी, इसमें कोई इजाफा नहीं होगा। लोग इसको अच्छी नज़रों से नहीं देखेंगे। खासकर हिंदुस्तान की हुकूमत तो ऐसी कोई पेशरफ जो है ऐसे सियासी हुक्मरानों की तरफ नहीं करेगी, ना उसने माजी में की है और उनका पहले भी यही मौक़िफ़ है कि इन दोनों मुल्कों के दरमियान पायदार अमन जो है वो उसी सूरत में आ सकता है जब पाकिस्तान के जो असली हुक्मरान हैं यानी वर्दी वाले इसके लिए काम करेंगे। तो शहबाज शरीफ की इस वीडियो ने जो है हमारे पड़ोसियों को पैगाम दे दिया है कि ये वाली हुकूमत भी बस नाम की अवामी हुकूमत है, असल इक़्तिदार अब भी फौज के पास है। अब अगर शहबाज शरीफ जो है किसी मौके पर अपने भाई के ताल्लुकात को जो है वो इस्तेमाल करना चाहे तो मेरी ज़ाती राय में नरेंद्र मोदी जो है वो पाकिस्तान से ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए कोई संजीदा कदम नहीं उठाएगा। एक तो वहां पर इलेक्शन करीब है और दूसरा उन लोगों को पहले भी पाकिस्तान के जमहूरी हुक्मरानों के साथ रवाबित बढ़ाने के हवाले से तल्ख तजुर्बे हो चुके। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि जब नवाज शरीफ ने एक दफ़ा हिंदुस्तानी क़यादत को लाहौर बुलवा लिया था तो फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो है उसने लुच तल दिया था और सारा ये जो अमन मनसूबा था तहोबाला हो गया।
بہرحال یہ جو ملاقات ہے پرویز عاصم منیر، جنرل عاصم منیر اور شہباز شریف کی، ویسے تو یہ ماضی کی طرح جو ہے ہماری جو ایک روایات ہیں سیاسی اور جرنیلی، ان کے طرح ایک رسمی ملاقات ہے۔ جب بھی کوئی نیا وزیر اعظم منتخب ہوتا ہے تو آرمی چیف مبارکباد دینے کے لیے جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں آتا ہے۔ نواز شریف کے پاس بھی جنرل قمر باجوہ یہی رسم ادا کرنے آیا تھا۔ اس نے نواز شریف کو رسماً سلوٹ بھی کیا، جس کی تصویر جو ہے میڈیا کو جاری کی گئی، جو کہ جنرل قمر باجوہ کو بہت برا لگا۔ شاید اسی بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے شہباز شریف نے ایک تو دفتر سے باہر آ کر استقبال کیا، اور وہ بھی ایسا استقبال کہ جس سے آرمی چیف یقیناً بہت خوش ہوا ہوگا۔ شہباز شریف نے اسی آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ایک ملاقات کی تھی اپریل 2023 میں، اور مزے کی بات یہ کہ وہ ملاقات دفتر کے اندر ہوئی تھی اور اس کی تصویر جاری ہوئی تھی جس میں آرمی چیف سیلوٹ کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ اب پتہ نہیں یہ اپریل 2023 سے لے کر مارچ یہ 2024 میں ایسی کون سی تبدیلی آ گئی کہ شہباز شریف نے اپنے دفتر کی بجائے باہر آ کر جو ہے اسی آرمی چیف کا جو ہے باہر آ کر استقبال کیا۔ اس ملاقات کے حوالے سے میڈیا میں بڑے تبصرے ہو رہے ہیں۔ ملاقات چونکہ 1 on 1 تھی، اس لیے مصدقہ خبریں تو نہیں مل سکتی، تو بہت سارے صحافی اور ولاگر جو ہیں وہ اپنے اپنے ذرائع کا استعمال کر کے لمبی چھوڑ رہے ہیں۔ حالانکہ کیا ہونا تھا اس ملاقات کے اندر؟ کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ پہلے سے جاری ہو چکا تھا، اور اس میں حکومت کو بتا دیا گیا تھا کہ بھائی سماجی اور اقتصادی ترقی کو فروغ دینے میں ہر طرح کی مدد دی جائے گی، اور دفاعی جو معاملات ہیں ان کی بھی بات تھی، بٹ اور بہت ساری باتیں تھیں۔ میں صرف اس کا جو ہے آپ کو جو ہے مختصر سی بات بتا رہا ہوں، اور یہ ایک واضح پیغام ہے کہ ان جرنیلوں کی طرف سے کہ دفاع اپنی جگہ، لیکن حکومت جو ہے وہ بھی ہم ہی چلائیں گے۔ بظاہر انہوں نے اپنے اعلامیے میں مدد دینے کی بات جو ہے وہ کی ہے، لیکن یہ حکومت کرنے کا ارادہ ہے۔ یہ مدد جب کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ حکومت ایسا کرنی۔ اب نیا وزیر اعظم جو ہے اس نے اس فوجی پیغام کو اچھی طرح سمجھ لیا ہے، اور اسے کوئی اعتراض بھی نہیں ہے، کیونکہ اسے تو بس اپنی نوکری سے مطلب ہے۔ اور شہباز شریف نے اسی لیے دفتر سے باہر آ کر پوری دنیا کے سامنے سیلوٹ مار کر اپنے باس کو یہ پیغام دیا ہے کہ وہ جو سابقہ جرنیلی ملازم ہیں ان سے کہیں زیادہ تابعداری کرے گا۔ اگر آپ اس ملاقات کے حوالے سے کچھ اور بھی جاننا چاہتے ہیں کہ کیا باتیں ہوئیں، تو پھر اس بندے والا واقعہ ذہن میں دہرا لیں جسے کہا گیا کہ اگر وہ اور شیر ایک کمرے میں بند ہو تو پھر وہ کیا کرے گا؟ تو اس بندے نے جواب دیا کہ میں کی کرنا ہے، پھر جو کچھ کرنا ہے وہ شیر نے کرنا ہے۔ یہی حال اس ملاقات کا ہے۔ اب یہ تو مجھے پتا ہے کہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں کہ اس ملاقات میں شیر کون تھا اور بندہ کون تھا، اور یہی حال جو ہے آنے والے دنوں میں جو ان کی ملاقاتیں ہوں گی اس میں بھی ہوا کرے گا۔ مسلم لیگ نون کا یہ جو نام نہاد شیر ہے، یہ شیر نہیں بلکہ بکری سے بھی گیا گزرا ہے، اور دوسری طرف آرمی چیف جو ہے وہ پورا ببر شیر بن چکا ہے۔ اس لیے اب اگلے چند ماہ یا چند سال جو بھی کہہ لیں اس میں وہی ہوگا جو ببر شیر چاہے گا۔ شہباز شریف نے ایک اور بری روایت جو ہے اس کی بنیاد ڈال دی ہے، ماں سوائے چند سیاستدانوں کے۔ جو ہمارے زیادہ تر سیاستدان ہیں ان میں تو پہلے ہی بوٹ پالش کا مقابلہ چل رہا ہے، اس لیے اب وہ دن زیادہ دور نہیں ہے جب نیا وزیر اعظم آرمی چیف کو آنے کی زحمت نہیں دے گا اپنے دفتر میں، بلکہ خود ہی GHQ جائے گا اور جا کر مبارکباد وصول کر لے گا۔